बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 4 शेयर करनी है। नवाज़ शरीफ साहब, इतने मुश्किल हालात चल रहे हैं मुल्क में और वो लंदन जा रहे हैं। आखिर वो लंदन क्यों जा रहे हैं? क्या मसला है, क्या मामला है, इस पे बात करेंगे। और इमरान खान साहब ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के लिए अप्लाई किया है, वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। अब उनके ख़िलाफ़ शिकायत का अंबार लग गया है। अब होता क्या है, वहाँ पे स्क्रूटनी हो रही है और शिकायत का अंबार लग गया है। और ये कौन कौन सी शिकायत ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को इमरान खान की वहाँ पहुँची हैं, इस पे भी बात करेंगे कि इंतहाई अफसोसनाक वाक़या डेरा इस्माइल ख़ान की तहसील कुलाची में हुआ है और कुलाची में एक कर्नल साहब को अगवा कर लिया गया है, इस पर भी बात करेंगे। और अभी जो रिसेंटली जो इंसिडेंट्स हुए हैं बलूचिस्तान में, ये 25 और 26 को, इसमें एक इंतहाई पढ़ी लिखी लड़की, एक बहुत ही पढ़ी लिखी लड़की यूनिवर्सिटी की और कानून की तालबा माहल बलोच, उन्होंने ख़ुदकुश धमाका किया है। ये इंतहाई एक अलमनाक स्टोरी है, इस पर भी बात करेंगे। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ पे घंटी का निशान बना है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे, आपको पूछना ना पड़े। भाई, हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। और आप ख़बरें सुने, लेकिन अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए, अगर आपके वालिदैन इस दुनिया से चले गए हैं, उनके इसाले सवाब के लिए अगर वो मौजूद हैं, ख़ुद अपनी सेहत व सलामती, बच्चों के लिए, वालिदैन के लिए, एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगवाइए। प्यासों को पानी ज़रूर पिलाइए, वो जोड़ों वाला पानी पी रहे हैं। और मैं आपके साथ शेयर भी कर रहा हूँ धड़ाधड़। सबसे पहले ये कर्नल साहब जो अगवा हुए हैं, कर्नल खालिद अमीर उनका नाम है, लेफ्टिनेंट कर्नल खालिद अमीर। अच्छा, ये बड़ा एक अफसोसनाक, एक अंदोहनाक वाक़या है। डेरा इस्माइल ख़ान का ये वाक़या है कुलाची का। कुलाची में उनके वालिद साहब का इंतकाल हुआ और उनके वालिद साहब का इंतकाल हुआ और वो ज़ाहिर है जब वालिद का इंतकाल हुआ तो वो कर्नल साहब भी आए। उनके और 2 भाई भी थे, एक वो कंटोनमेंट बोर्ड में था, एक गालिबन नादरा में था। तो ये सारे जिस तरह से एक मस्जिद में ना वो फातिहा ख़ानी के लिए बैठे हुए थे और वो सारा कुछ लोग आ रहे थे वग़ैरह। इसी दौरान उनको अगवा कर लिया गया, दहशतगर्दों ने अगवा किया। अगवा भी तीनों भाइयों को कर लिया। ये एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या तो है ही है, लेकिन ये शर्मनाक वाक़या भी है हमारे लिए, स्टेट के लिए। वो इतने इस तरह के इलाके हैं जहाँ पे आप ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम कर रहे हैं जिन इलाकों में, और पाक फ़ौज निशाना है अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन यहाँ पर। वहाँ कोई अपनी सिक्योरिटी होती, वहाँ पर भाई आपने यहाँ एक सांस भी एहतियात से लेना है। और मुझे हैरत है, ना कोई पुलिस को बताया गया कि वो सिक्योरिटी देती, ना कोई अपने लोग वहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड खड़े किए गए, ना कोई आर्मी की तरफ से कोई सिक्योरिटी उनको प्रोवाइड की गई। मैं तो हैरान हूँ कि ये इस तरीके की, वो नो डाउट वही वाली बात है कि कुछ शहर दे लोग भी ज़ालिम सन, कुछ सानू मरण द शौक भी सी। खैर, आप आगे चलें। ये तस्वीर आपको नज़र आ रही है, ये तस्वीर माहल बलोच की तस्वीर है। ये माहल बलोच कौन है? ये माहल बलोच ख़ातून हैं, बलोच लड़की हैं। अभी कोई 22-23 बरस इनकी उम्र थी और इनका ताल्लुक़ गवादर से है। बेसिकली गवादर के स्कूल से ही इन्होंने तालीम हासिल की। फिर उसके बाद गवादर डिग्री कॉलेज से इन्होंने इंटर किया। उसके बाद ये तुर्बत यूनिवर्सिटी में ये कानून की तालबा बन रही थी, यानी कि LLB कर रही थी, ये कानून की वकील बन रही थी। और ये तकरीबन बताया जा रहा है कि इनका 4था साल था, आखिरी साल। ठीक हो गया। वैसे LLB 3 साल की होती है, लेकिन जब आप आजकल वो इंटर के बाद भी करा रहे हैं उसमें फिर थोड़ा सा साल बढ़ा दिए जाते हैं। अच्छा, अब ये लास्ट ईयर, ये सेकंड लास्ट ईयर था। वो अभी जो बलूचिस्तान में 25 और 26 को ये जो धमाके हुए, इतने सारे लोग चले गए, कोई 50-60 लोग चले गए।
جن میں کچھ دہشت گرد بھی تھے. باقی آپ کو پتہ ہے یہ ابھی پنجابیوں کو 23 پنجابیوں کو بسوں سے اتار کے مارا گیا, شناخت کر کے مارا گیا. اسی کے ساتھ ہی لسبیلا میں خودکش دھماکہ ہوا, اور وہ ایک کیمپ پہ ہوا, سیکیورٹی فورسز کی کیمپ پر, اور وہاں پہ بعد میں بی ایل اے نے اس کی ذمہ داری قبول کی, اور بعد میں بی ایل اے نے ایک بیان جاری کیا کہ لسبیلا میں جو کیمپ پر خودکش دھماکہ ہوا ہے وہ خودکش دھماکہ ایک خاتون یا ایک لڑکی, یونیورسٹی کی لڑکی ماحل بلوچ نے کیا ہے. یہ سن کے بہت سارے لوگوں کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی. ان کے والد صاحب جن کا نام کوہدہ حمید بلوچ ہے, وہ ایک سیاستدان ہیں, ان کا نیشنل پارٹی سے تعلق ہے. ان کے چچا کا بھی تعلق نیشنل پارٹی سے ہے, اور ان کے والد صاحب کہتے ہیں کہ جب مجھے یہ واقعہ جب ہوا تو پھر مجھے میرے بھائی نے فون کیا, یعنی ماحل بلوچ کے چچا نے, اور انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی آفیسرز آپ سے کوئی لا انفورسمنٹ ایجنسی کے بندے, یعنی آرمی کے بندے, فوج کے بندے آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں. تو میں نے کہا جی بات کرائیں. وہ بات کی تو پھر اس کے بعد انہوں نے مجھے سارا کچھ بتانے کے بعد مجھ سے پوچھا کہ یہ ماحل بلوچ آپ کی کیا لگتی ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ جی ماحل بلوچ تو میری بیٹی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ آپ کی بیٹی خودکش دھماکہ کیا ہے یہاں پر کیمپ پر. تو کہتے ہیں کہ جی مجھے تو کوہدہ حمید بلوچ صاحب, وہ ان کے جو والد ہیں, وہ کہتے ہیں مجھے تو اعتبار بھی نہیں آیا. میں نے کہا نہیں یہ غلط ہے, یہ مذاق کر رہے ہیں, یہ ایسا نہیں ہو سکتا. بعد میں سوشل میڈیا پہ آنے لگ گیا, خبروں میں آنے لگ گیا. تو کہتے ہیں میں تو حیران رہ گیا, میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میری بیٹی خودکش بمبار ہوگی. کبھی انہوں نے ہمیں اس چیز کا احساس ہی نہیں ہونے دیا, کبھی ہم نے ان پہ شک ہی نہیں کیا. ایسی بات تو وہ پھر تو اب ان کو بتایا گیا کہ یہ والی صورتحال. انہوں نے کہا کہ یہ 23 اگست کو وہ آئی تھیں, اور پھر اس کے بعد وہ یونیورسٹی چلی گئیں, اور وہاں پہ جب یونیورسٹی گئیں تو اب اس کے بعد انہوں نے وہاں سے گوادر سے, تو پھر اس کے بعد انہوں نے ہمیں فون کیا, وہاں پر بھی بتایا اور کہا کہ اب میرا فون کو کچھ خراب ہے, اب اگر میں رابطہ نہ کر سکوں تو آپ نے پریشان نہیں ہونا. تو اب اس کے بعد وہ ابھی اس خودکش دھماکے کے بعد گئے ہیں کچھ سیکیورٹی آفیشلز بھی, اور وہ جناب انہوں نے وہاں پر یونیورسٹی میں چھاپہ مارا, گرلز ہاسٹل پہ چھاپہ مارا, وہاں ماحل بلوچ کی کچھ چیزیں قبضے میں لیں. یہ تو ہوگی. اچھا, اس سے قبل یہ جو دہشت گرد جو کالعدم تنظیم ہے بی ایل اے, اس کی جانب سے خودکش بمبار استعمال کیے گئے, اور یہ تیسری لڑکی یا تیسری خاتون ہیں جو کہ بہت پڑھی لکھی, ساری بہت پڑھی لکھی. اب جون 2023 میں ایک سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر تربت میں حملہ کیا گیا تھا. ان کا نام تھا سمیہ کلندر رانی بلوچ. اچھا, اسی طرح سے اپریل 2022 میں آپ کو یاد ہوگا کراچی یونیورسٹی میں شاری بلوچ نامی خاتون نے یہ کیا تھا دھماکہ, اور یہ کنفیوشس اپنا انسٹیٹیوشن یا کنفیوشس سینٹر میں, اور 3 چینی اساتذہ, چینی باشندے اور 4 افراد مارے گئے تھے, جن میں سے 3 چینی اساتذہ بھی تھے جو کہ غالباً چائنیز کے لیکچر دینے کے لیے وہاں پہ آتے تھے یونیورسٹی میں, کنفیوشس سینٹر میں. یہ تینوں کی تینوں لڑکیاں بہت پڑھی لکھی, ہائیلی ایجوکیٹڈ, یعنی یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹس تھیں. تو یہ ایک بہت ہی المناک قسم کا واقعہ ہے, یہ بہت ہی سوچنے کا مقام ہے, یہ مقام عبرت ہے. یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو مطلب آپ کہیں نا خودکش, ہر ایک چیز کو اینالائز کیا جاتا ہے. آپ کہیں خودکش, میں نہیں سمجھتا کہ ہر خودکش پیسوں کے لیے کرتا ہو. ان کی پراپر ٹریننگ کی جاتی ہے, ان کی برین واشنگ کی جاتی ہے. ان لوگوں کے پاس ایسا کون سے فیکٹرز ہیں. پیسہ, نو ڈاؤٹ پیسہ تو ہے, لیکن بہت ساری اور چیزوں کو کس طریقے سے استعمال کرتے ہیں, اس پہ پوری ایک ریسرچ چاہیے
کیا اس میں کوئی کچھ یہ میڈیکل کی کچھ ٹیبلٹس کا، کچھ انجیکشنز کا، کچھ ایسی چیزوں کا بھی استعمال کرتے ہیں؟ یہ تو ان چیزوں کے پہ بہت زیادہ ریسرچ چاہیے قوم کو، اور قوم کے سامنے اس کی پوری تفصیلات آنی چاہیے. جن کے گھر کا ماحول بھی ایسا نہیں ہے کہ وہ سیاستدان ہیں اور وہ نیشنل پارٹی سے ان کا تعلق ہے. ان کے چچا غالباً وہ ڈسٹرکٹ چیئرمین بھی رہے ہیں، ان کے والد بتا رہے تھے. تو اب اس طرح کے ماحول میں ایسی لڑکی، اور پھر وہ یونیورسٹی کی تعلیم حاصل کر رہی ہو، اور وہ ایسے لوگوں کے ہتھے چڑھ جائے، اور اس طریقے کی انسپیریشن وہ گین کر کے جا کے خودکش، یعنی اپنی جان دے دے، اس طرح کی پڑھی لکھی لڑکی، اس طرح کی خوبصورت لڑکی. اب آپ اندازہ کیجئے، مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا ہے، وہ مجھے ضرور سنانے دیں. جنرل مشرف کے زمانے میں کوئی بہت سارے، آپ کو پتہ ہے، خودکش دھماکے ہوئے تھے. خود جنرل مشرف کے کاروان پہ بہت سارے دھماکے ہوتے تھے. ان دنوں کوئی ایک دو خودکش پکڑے گئے، ٹھیک ہو گیا. اچھا، جب ایک خودکش پکڑا گیا یا اس کا ساتھی پکڑا گیا، اس کے حوالے سے ایک بہت ہی مشہور و معروف بات سامنے آئی تھی، اور اس وقت آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے سن کے. یعنی اس طرح کی انسپیریشن اور اس طرح کی برین واشنگ ہوتی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ میرے ساتھ میرا جو دوست تھا وہ خودکش، اس نے بھی جیکٹ پہنی ہوئی تھی، اور وہ گاڑی چلا رہا تھا، اور میں ساتھ والی سیٹ پہ بیٹھا ہوا تھا، اور اس کو میں نے اس مقام تک چھوڑنا تھا کہ جس مقام پہ اس نے خودکش دھماکہ کرنا تھا. ٹھیک ہے. کہتے ہیں میں اس مقام پہ اس کو چھوڑنے کے لیے جا رہا تھا کہ وہ گاڑی کو نا بہت ہی زگ زیگ چلا رہا تھا. وہ جس نے خودکش کرنا تھا، جس نے سوئسائڈ اٹیک کرنا تھا، تو وہ گاڑی کو بہت ہی زگ زیگ چلا رہا تھا. یہ وہ بتا رہا ہے جو اس کا ساتھی گرفتار ہوا. ٹھیک ہے. اچھا، وہ کہتا ہے جی وہ بہت ہی زگ زیگ چلا رہا تھا گاڑی کو. تو میں نے اس سے ویسے ہی سوال کیا. میں نے کہا یار آپ کیا پریشان ہیں؟ اس نے کہا نہیں، میں کوئی پریشان نہیں ہوں. تو اس نے کہا اگر آپ پریشان ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر آپ کو کوئی گھر کی پریشانی ہے، کوئی اور پریشانی ہے، تو یہ جیکٹ اتار کے مجھے دیں، میں خود کچھ آج کر لیتا ہوں، آپ بعد میں کر لیجئے گا. اس نے کہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس نے کہا اگر ایسی کوئی بات نہیں ہے تو پھر آپ گاڑی کو یوں زگ زیگ اور الٹا پھلٹا کیوں چلا رہے ہو؟ یہ اس طریقے سے، یہ تو میں بھی ساتھ بیٹھا ہوں، تو یہ تو گاڑی لگ جائے گی کہیں، پہلے ہی ہم اس منزل تک نہیں پہنچ سکیں گے جس منزل پہ آپ نے جانا ہے. تو آپ یہ زگ زیگ کیوں چلا رہے ہو گاڑی کو اس طرح سے ڈنگا پھنگا؟ تو جس نے خودکش کرنا تھا، اس نے کہا یار میں اس گاڑی کو زگ زیگ اس وجہ سے چلا رہا ہوں کہ جنت سے حوریں آ گئی ہیں مجھے لینے کے لیے، اور وہ میری گاڑی کے نیچے آتی ہیں. اب آپ برین واشنگ کا انداز دیکھیں کہ جس طریقے سے ان لوگوں کی برین واشنگ کی جاتی ہے. آخر کیا ٹولز ہیں، کیا صورتحال ہے، کیوں ہے ایسا مسئلہ کیا ہے؟ یہ تو ہر کسی کو پتہ ہے. یہ میں ویڈیو آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ ویڈیو اس بی ایل اے کے دہشت گرد کی ہے، اس بی ایل اے کے ایک کارندے کی ہے. وہ کیا پیغام دے رہا ہے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ بلی کس طریقے سے تھیلے سے باہر آ گئی ہے. آپ یہ ذرا سنیے، اب اس کے بعد میں نیکسٹ سٹوری پہ جاؤں گا، لیکن یہ آپ کو حیران کر دے گی ویڈیو. یہ لیں. The motive of our attack was very clear. It was a simple and clear message to China and Pakistan to withdraw immediately from Balochistan. This warning to China and Pakistan was also given by our leader, General Aslam Baloch, but China failed to pay heed. We once again make it clear that Gwadar and the rest of Balochistan belong to Baloch. It's our duty to protect our land and sea. China, you came here without our consent, supported our enemies, helped Pakistani military in wiping our villages. But now it's our turn. Baloch Liberation Army guarantees you that CPAC will fail miserably on Baloch land. A special unit in Majid Brigade has been formed, particularly to attack Chinese officials and installations in Balochistan. President Xi Jinping
you still have time to quit Balochistan, or you will witness a retaliation from Baloch sons and daughters that you will never forget. अब आपने सुन लिया, बिल्ली थैले से बाहर आ गई। बड़ी खूबसूरत इंग्लिश बोल रहे थे, ठीक हो गया, बहुत ही फ्लुएंट इंग्लिश बोल रहे थे। और वो कह रहे थे कि चाइना और पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान आर्मी और चाइना, यहाँ से निकलो। यहाँ पर जो सी पैक है, मैं गारंटी करता हूँ कि वो सी पैक मिजरेबली फेल होगा। सी पैक यहाँ पर कामयाब नहीं होगा। अब आपको पता चल गया होगा कि असल टारगेट क्या है। असल टारगेट सी पैक है, असल टारगेट पाकिस्तान की तरक्की है, असल टारगेट क्या है, ये आपको पता चल गया होगा कि ये कितनी बड़ी गेम है, ये कितना बड़ा प्लान है, ये कितनी बड़ी साजिश है। इस वजह से आपको मैं एक पाकिस्तानी के तौर पे, एक पाकिस्तानी शहरी के तौर पे, सहाफ़ी अपनी जगह, लेकिन एक पाकिस्तानी शहरी के तौर पे तमाम पाकिस्तानियों को ये मैसेज देना चाहता हूँ, चाहे वो बलोच हैं, चाहे वो सिंधी हैं, चाहे पंजाबी हैं, चाहे पख्तून हैं, चाहे सराइकी हैं, कोई भी हैं, ठीक है, वो पहले पाकिस्तानी हैं। तमाम पाकिस्तानी अपनी फ़ौज के साथ शाना बशाना खड़े हो जाएं, अपनी फ़ौज के साथ। अपनी आप जर्नैलों से 1000 दफ़ा इख्तलाफ करें, मुझसे बड़ा तनकीद करने वाला और इख्तलाफ करने वाला हो गई नहीं। जितना पिछले 2, 3, 4 सालों में मैंने अपने चैनल पे इख्तलाफ किया है और तनकीद की है, उससे कोई मसला नहीं है किसी को। मैं, आप तनकीद करें, मैं आपके साथ हूँ किसी भी हवाले से। लेकिन ये जो मुल्क के दुश्मन, ये जो कौम के दुश्मन, ये जो पाकिस्तान की इकॉनमी की दुश्मन, ये सी पैक के दुश्मन, ये पाकिस्तान की तरक्की के दुश्मन, इनको मुंह की खानी पड़ेगी। और पूरी कौम, आप यूँ समझ लीजिए कि शाना बशाना अपने पाक फ़ौज के साथ, अपनी पाक फ़ौज के साथ कंधा से कंधा मिला के खड़ी है। तालिबान खान इलेक्शन लड़ रहे हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का, इस पे मैं ज़रूर बात करता हूँ। पहले मैं बात करूँगा, नवाज़ शरीफ साहब लंदन जा रहे हैं, ठीक है। अच्छा, अब कोई ख़बरें आईं कुछ रोज़ पहले, इमरान खान ने जेल में कहा कि नवाज़ शरीफ का बैग पैक तैयार है, वो लंदन भाग रहे हैं। उसके बाद हमने सुना मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों ने, उससे पहले भी ये मैं आपको बताऊं, बहुत सारे लोग कह रहे थे। एक प्रोग्राम में नजम सेठी साहब ने भी कहा कि जी नवाज़ शरीफ साहब ने लंदन जाना है, ठीक हो गया। अच्छा, फिर इसको वो इमरान रियाज साहब और बाकी लोगों ने उठा के, देखो जी कैदी नंबर 804 तो कितना बाखबर होता है, वो तो ये है। अब यूथियों ने इसको यूं बना के पेश करना शुरू कर दिया कि नवाज़ शरीफ लंदन जा रहे हैं, वो तो नस रहे हैं, वो तो भाग रहे हैं, वो तो वापस जा रहे हैं, वो देखो जी मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, वगैरह वगैरह। नालायकी नून लीग की अपनी ये है कि वो अभी तक भी ये क्लियर नहीं कर सके कि भाई जा रहे हैं या नहीं जा रहे। ओपन एक अनाउंसमेंट हो जाती है ना, ताकि ये जो सारी कन्फ्यूजन फैल रही है, जब ये कन्फ्यूजन फैल के जब ये सारी तबाही मच जाती है, फिर उसके बाद पता नहीं कोई एंड पे एक बयान आता है, उसको कोई सुनता है कोई नहीं सुनता, ठीक हो गया ना। ये उनकी शुरू ही से एक पॉलिसी है, पता नहीं वो क्या। मैं आपको मालूमात की बुनियाद पे कह रहा हूँ कि जो 62 हल्के हैं, जो पावर कॉरिडोर्स हैं, जो वड़ा घर है, वो खुद नाला है कि भाई यार ये लोग इतने सोए हुए हैं, हम तो ये उम्मीद करें कि ये हमें प्रोटेक्ट करेंगे, वो खुद अपने आप को नहीं प्रोटेक्ट कर पाते, उनको भी हमें प्रोटेक्ट करना पड़ता है। अब ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ये वाकई बात ठीक है। खैर, ये एक अलग टॉपिक हो जाएगा। नवाज़ शरीफ साहब, अगर पहले भी कहा गया था कि नवाज़ शरीफ साहब उम्रे पे जाएंगे और वहाँ से जो है ना, ये कोई बड़ी ईद के आसपास, या इससे पहले बात हुई थी, वो उम्रे पे जाएंगे और वहाँ पे कुछ क़याम करने के बाद फिर वो लंदन चले जाएंगे और वहाँ पे उनका कोई 2-3 महीने क़याम होगा, वगैरह वगैरह। पे वो नहीं गए। अब भी मैं आपको मालूमात की बुनियाद पे बता रहा हूँ कि अगर कोई हालात बहुत ज़्यादा गड़बड़ ना हुए और यहाँ पर कोई मामलात बहुत ज़्यादा गड़बड़ ना हो गए, तो तब नवाज़ शरीफ जाएंगे, ठीक हो गया। अगर कोई इस तरह से सूरत हाल, और वो अगर जाएंगे तो वो बताया जा रहा है कि जनाब वो अपने
कोई रूटीन के चेकअप के लिए। उनके बेटे भी आए थे, फिर वो वापस हो गए गालिबन, और वहीं पे वो हैं, और वो बेटों के साथ 2 हफ़्ते 3 हफ़्ते या महीना 1.5 महीना वो क़याम करेंगे, फिर उसके बाद वो वापस आ जाएंगे। अच्छा, इस दौरान मुख्तलिफ़ चहमे गोइयाँ हैं कि जनाब उनके साथ वहाँ कुछ मुलाकातें भी हैं, और यहाँ से भी कुछ लोग जाएंगे तो मुलाकातें। ये एक अजीब व गरीब सी, और ये सारी कन्फ्यूजन क्यों पैदा हो रही है इसमें? बेटी उनकी यहाँ पंजाब में वज़ीर आला हैं, और भाई उनके वज़ीर आज़म हैं, और जो वड़ा घर है उनके साथ उनकी जमात के बहुत ही आइडियल ताल्लुकात और एक पेज चल रहा है। ऐसे में नवाज शरीफ को भागने की क्या ज़रूरत है? कोई नहीं भाग रहे भाई। अगर वो जा भी रहे हैं तो वो वापस आ रहे हैं, लेकिन कन्फ्यूजन इसलिए उनकी अपनी जमात की या हुकूमत की नालायकी है कि वो बता ही नहीं सके। अब तालिबान खान ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का इलेक्शन लड़ रहे हैं। मैं इस वजह से कह रहा हूँ तालिबान खान, इमरान खान साहब को तालिबान खान कहते हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर का इलेक्शन लड़ रहे हैं। उनके कागजात जमा हो गए हैं, अब स्क्रूटनी हो रही है। अक्टूबर के एंड में कहीं जाके ये इलेक्शन होगा, अक्टूबर के अवाइल में इसके नाम की अनाउंसमेंट होगी, कौन कौन इलेक्शन लड़ रहा है अक्टूबर के। अब शिकायत का अंबार लग गया है पाकिस्तान से, बाकी पाकिस्तान के बाहर से भी उनको मेल्स जा रही हैं, उनको लेटर्स जा रहे हैं, उनके कुछ रेजोल्यूशंस जो है ना साइन हो रही हैं मुख्तलिफ़ तरीके से। क्यों? वो कहते हैं जी इनको तो तालिबान खान कहते थे, तालिबान ने ख़ुद इनको कई बार अपना नुमाइंदा मुकर्रर किया है, ये शिकायतें जा रही हैं। ठीक हो गया। दूसरा ये है कि उन्होंने असम्बली के अंदर जो इमरान खान साहब ने कहा था कि उसामा बिन लादेन को शहीद कहा था। ठीक हो गया ना, उसामा बिन लादेन वो एबटाबाद में मारे गए पहले कहा, और फिर उसके बाद फ़ौरन कहा कि शहीद हो गए। ठीक है, तो कहते हैं कि उसामा बिन लादेन आपके हिसाब से दहशतगर्द हैं, और वो तो उनको शहीद कहते हैं। और फिर उसके बाद उन्होंने वो भी बयान उनका लगाया कि जनाब देखें कि औरतें अगर इस तरह के कपड़े ना पहने तो मर्द कोई रोबोट तो है नहीं, अगर औरतें इस तरह के कपड़े पहनती हैं तो इस वजह से तो वो फिर उन पर अगर वो अटैक होता है या उनका रेप होता है तो वो ख़ुद ज़िम्मेदार हैं। तो ये तो इस तरह का बंदा है, ये तो औरतों के ख़िलाफ़ है, और ये औरतों के ख़िलाफ़ बयान देता है। उसके बाद उन्होंने कहा कि जो आपने करप्शन 190 मिलियन पाउंड की पकड़ के दी थी, वो जिस साहब की थी, इन्होंने उसी साहब की झोली में डाल दिया। और फिर साथ ये कहा कि पाकिस्तान की अदालतों ने इनको कन्विक्ट किया है, ये मुजरिम हैं, और साथ ये कहा कि जनाब ये करप्शन में भी लिथड़े हुए हैं, और ये इस तरीके से इनके मुकदमात चल रहे हैं। तो आप ऐसे बंदे को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर क्यों बनाते हैं? इससे पहले मैं सुन रहा था बहुत सारे लोगों को, तलत हुसैन साहब बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं, उन्होंने भी कहा कि जी देखें ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एक बहुत ज़बरदस्त इंस्टीट्यूशन है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एक ऐसी यूनिवर्सिटी है जिसमें से नोबेल इनाम याफ्ता कितने लोग निकले पढ़ के, और उसके बाद कितने लोग हैं जो सियासतदान, जो बड़े बड़े मुल्कों के हुक्मरान कितने हैं। ख़ुद बरतानिया के वज़ीर आज़म, वज़राए आज़म जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए हैं, और मुल्कों के प्रेसिडेंट्स और मुल्कों के प्राइम मिनिस्टर्स, और मुल्कों के कितने सैकड़ों हज़ारों की तादाद में मिनिस्टर्स थ्रू आउट द कंट्री जो इस मुल्क से, इस यूनिवर्सिटी से पढ़ के निकले हैं। कितने साइंसदान हैं, कितने एजुकेशनिस्ट हैं, कितने इकोनॉमिस्ट हैं जिन्होंने दुनिया का नक्शा बदल के रख दिया। वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म थे, स्टूडेंट्स थे, वो यहाँ से निकले। तो बहुत बड़ी, तो ऐसी यूनिवर्सिटी इनको कैसे? अब बात ये है, देखें मैं आपको बताता हूँ। अब ये जो मुकदमा है या जो शिकायतें हैं, जो अंबार लग गया है, इसके हवाले से तो अगर कोई भी यूनिवर्सिटी होती, अगर कुछ भी होता, तो वो फौरी तौर पे खान साहब के कागजात रिजेक्ट कर देते। और अगर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने एज एन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, अगर उनका वो जो फ़ैसला होना हो ख़ुद उन्होंने करना और मेरिट पे करना, तो खान साहब बिल्कुल रिजेक्ट हो जाएंगे। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये जिस तरीके से उठाया गया, जिस तरीके से ये इशू उठाया गया, जिस तरीके से इसके पीछे ऑपरेशन गोल्ड स्मिथ है,
جس کے پیچھے مبینہ طور پہ جمائمہ گولڈ سمتھ ہیں، جس طرح سے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے، جس طریقے سے انہوں نے اپنے ایجنٹ کو پالا اور انہوں نے اپنے ایجنٹ کی آبیاری کی، اور جس طرح سے اب نئی نسل تو نہیں جانتی، جس طریقے سے حکیم سعید صاحب نے کہا یا ڈاکٹر اسرار صاحب نے کہا تھا، یہ وہی صورتحال ہے۔ اگر یہ میرٹ ہوتا تو وہ دو منٹ کے اندر اس کو ریجیکٹ کر دیتے، لیکن اگر یہاں پہ وہ والی صورت، بھائی یہاں تو کچومر نکل گیا ہے نا، لوگوں کی تہذیب کا، ملکوں کی تہذیب کا، یہاں پہ حکمرانوں کی تہذیب کا، ہر کسی کا کچومر نکل گیا ہے کہ جب سے وہ فلسطین کا ایشو آیا ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھیں کہ 40-45 ہزار لوگوں کا قاتل جب وہ امریکہ کے کانگریس میں جاتا ہے تو وہاں پر ان کو کھڑے ہو کے استقبال کیا جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیں نیتن یاہو کا یہ کیا نہیں گیا، آپ یہ خود بتائیں، وہاں پر اس طرح سے استقبال، تو کدھر گیا انسانی حقوق، اور کدھر گئی اخلاق، اور کدھر گئی تہذیب، اور کدھر گئی ساری چیزیں۔ مسئلہ کہنے کا یہ ہے کہ اگر ایسے یہ اتفاقی طور پہ کوئی عمران خان نے اپلائی کیا ہوتا تو پھر تو ڈیفینیٹلی یونیورسٹی اتنی کوئی اٹانومس ہوتی، بہت سارے معاملات میں ہے بھی صحیح، تو پھر تو ٹھیک ہے، پھر تو اس حساب سے جناب اتفاقی اپلائی کیا اور ان کو پتہ چلے کہ ہائے ہائے ہمارے پاس یہ جس نے اپلائی کیا وہ تو ڈاکو ہے، وہ تو گھڑیاں بیچ کے کھا گیا ہے، وہ جس نے اپلائی کیا ہے وہ تو اسامہ بن لادن کو شہید کہتا ہے، جس نے اپلائی کیا ہے وہ تو طالبان کے دفتر کھولتا ہے، جس نے اپلائی کیا ہے اس نے جو ہم نے کرپشن پکڑ کے دی اس نے اسی کی جھولی میں ڈال دی، تو جس نے اپلائی کیا ہے وہ تو اس طرح سے عورتوں کے خلاف باتیں کرتا ہے۔ اچھا یہ ہوا تو یہ ریجیکٹڈ۔ لیکن جب اگر میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک پورا پری پلانڈ سسٹم ہے، ایک اگر پوری سازش کے تحت ان کا نام شامل کیا گیا، پوری پلاننگ کے ساتھ ان کو الیکشن لڑوایا جا رہا ہے، تو پھر تو یہ چیزیں تو سامنے نہیں ہوں گی۔ پھر تو وہ جو ایجنٹ کے طور پہ، اگر وہ کسی کا ایجنٹ کے طور پہ وہ جس طریقے سے آج کل تو مولانا صاحب کے پاس بار بار جا رہے ہیں، حالانکہ مولانا صاحب تو خود ان کو کہتے ہیں میرے پاس ثبوت ہیں کہ یہودی ایجنٹ، اور وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس تو ایجنسیوں والے آئے تھے اور مجھے آ کے بتایا، جی مولانا صاحب بتا چکے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کہ وہ جلسے میں بتا چکے ہیں کہ میرے پاس تو ایجنسیوں والے آئے تھے اور انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ جی آپ عمران خان کو یہودی ایجنٹ کیوں کہتے ہیں؟ تو میں نے کہا میں تو ٹھیک کہتا ہوں، وہ ہیں یہودی ہیں۔ تو کہتے ہیں آپ ٹھیک کہتے ہیں، ہمارے پاس اس کے ثبوت ہیں اس بات کے، اور یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ وہ یہودی ایجنٹ ہیں۔ اب یہاں پر جہاں اس طریقے کا پری پلانڈ طریقے سے اپنے ایجنٹ کو لڑوایا گیا ہو یا لڑوایا جا رہا ہو الیکشن، تو پھر آپ کا کیا خیال ہے؟ پھر ریجیکٹ ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں اگر تو وہ یونیورسٹی اٹانومس ہوئی، اگر تو اس نے یہ آرگومنٹس میں تو بہت وزن ہے نا، بہت زیادہ وزن ہے کہ جس طریقے سے، اور ساتھ ان کے بیانات اٹیچ کر رہے ہیں اور ساتھ ان کی سارے ثبوتوں کے ساتھ لوگ کر رہے ہیں، اگر تو وہ یونیورسٹی اٹانومس ہوئی اور میرٹ پہ ہوا تو یہ تو ریجیکٹ ہو جائیں گے۔ لیکن اگر وہ پری پلانڈ والا سلسلہ ہے کہ پوری پلاننگ کے تحت ان کو لڑوایا جا رہا ہے اپنے مفادات کی حفاظت کے لیے، اور پھر یہاں سے کہیں کہ جی ادھر آئے وہ اٹینڈ کرنے کے لیے اور یہاں پر شور مچائیں کہ جی دیکھو آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کو پاکستان نے قید کر رکھا ہے، اور پھر یہاں پر انتشار پھیلانا ہو اور وہاں پہ بیٹھ کے اس سے پریس کانفرنسز کروانی ہو اگر وہاں پہ ان کو نکال کے، تو یہ تو پوری پلاننگ پھر ہو رہی ہے نا۔ پھر اس پلاننگ میں تو پھر آپ نہیں کہہ سکتے کہ ان کا نام ریجیکٹ ہوگا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔